میں उससे मोहब्बत बहुत ज्यादा करती थी। उसने मुझसे वादा किया कि वो मुझसे शादी जरूर करेगा। एक दिन वो मुझे अपने घर वालों को मिलवाने के बहाने अपने घर ले गया, मगर मैं ये देखकर हैरान रह गई कि घर में कोई न था। उसने मुझे एक कमरे में बिठाया और चाय का बहाना बनाकर उठ गया। थोड़ी देर बाद कमरे को बाहर से ताला लग गया और ये देखकर मेरे तो होश ही उड़ गए कि वो तो हम दो बहन भाई थे। भाई मुझसे बड़ा था और दूसरे शहर की यूनिवर्सिटी में पढ़ता था। वो रोज घर आ जा नहीं सकते थे, इसलिए यूनिवर्सिटी के हॉस्टल में रहते थे और हफ्ता दो हफ्ता बाद चक्कर लगाते। जिन दिनों भाई हॉस्टल में रहते थे, अदनान उनका रूममेट था। दोनों ने 2 साल इकट्ठे गुजारे और दोनों में भाइयों जैसी मोहब्बत थी। तालीम मुकम्मल होते ही भाई को जॉब मिल गई और उनका तबादला मुल्तान शहर में हो गया और अदनान वापस अपने गांव चला गया। 1 साल बाद अदनान की भी मुलाजमत इत्तफाक से हमारे शहर में हो गई और वो यहाँ किराए के मकान में रहने लगा। भाई ने ही उसे के मकान हमारी रिहाइश गाह के करीब दिलवाया था ताकि उसे भी आसानी हो और उनकी दोस्ती भी आगे जा सके। वो अक्सर भाई से मिलने हमारे घर आ जाता। मेरी माँ को वो अम्मी जान कहता था। भाई चूंकि अकेले भाई थे और अदनान और भाई बिल्कुल भाइयों जैसी मोहब्बत करते थे। दोनों एक दूसरे से अपनी कोई भी बात न छुपाते थे। अम्मी ने उनकी मोहब्बत को देखते हुए अदनान को अपना मुंह बोला बेटा बना लिया। वो जब भी गांव से आता तो हमारे घर बहुत से लवाजमात लाता। कहने को तो वो हमारे घर मेहमान आता था, मगर उसकी हैसियत हमारे घर के फर्द जैसी हो गई। अदनान बातचीत में बहुत मोहतात और शक्ल सूरत में बहुत अच्छा था। वजह कता से ही वो बहुत अच्छे खानदान का लगता था। रख रखाव से भी बात करता और नजरें नीची रखता। तभी मेरे दिल में उसका एहतराम था। हकीकत में मुझे अपने भाई का ये दोस्त बहुत ज्यादा अच्छा लगने लगा था। एक रोज अम्मी घर पर न थी, वो बाजार गई तो मेरा कॉलेज में सुबह टेस्ट था और मैं उसकी तैयारी कर रही थी। दरवाजे की बेल बजी तो मैंने दरवाजा खोला। सामने अदनान खड़ा था। सलाम करने के बाद वो सीधा अंदर आ गया। शायद कि उसको यही था कि भाई या अम्मी घर पे ही होंगे। अंदर आकर जब उसे कोई ना मिला तो अम्मी और भाई का पूछा। भाई एक रिश्तेदार की अयादत को गए हैं और अम्मी बाजार गई हैं, मैंने बताया। फिर चंद लम्हों की खामोशी के बाद वो गोया हुआ। अरुषा, मुझे तुमसे एक जरूरी बात करनी है। मैं चौंक पड़ी। फिर वो कहने लगा, मगर तुम मेरे साथ मेरे घर चलो। यहाँ मुझे डर है कि जीशान या अम्मी अचानक ना आ जाए। मैं शशोपन में पड़ गई कि ऐसी क्या बात है जो ये यहाँ नहीं कह सकता। मैं ये भी जानती थी कि ये अकेला रहता है और घर वाले गांव में थे, तो क्यों कर इसके साथ मैं अकेले घर में जा सकती थी। मैंने उससे माजरत कर ली। वो चला गया और जरूरी बात जो मुझे सुननी थी वो उसके दिल में ही रह गई। ताहम ये उकदा हल तलब था कि ऐसी क्या बात थी जो वो मुझे या मेरे घर बताने से कासिर था। सारी रात मैं इसी बारे में सोचती रही। ये खलिश अब भी मुझे चैन न लेने दे रही थी। इस वाकये के बाद भी वो हस्बे मामूल भाई से मिलने आता रहा। मुझसे भी कभी कभार सामना हो जाता, लेकिन वो मेरी जानिब नहीं देखता था, जबकि पहले वो मुझे नजरें चुराकर देख लिया करता था। मैं हैरान थी कि आखिर अब इसे क्या हो गया है। एक माह गुजर गया। अदनान हमारे घर आता रहा और सबसे हंसकर बातें करता, मगर उसने मुझे यकसर नजरअंदाज कर दिया। पहले वो कभी कभार अम्मी के सामने भी मुझे चाय के लिए कह देता, क्योंकि अम्मी जान आज चाय पीने का मूड हो रहा है। मैं चूंकि घर में अकेला रहता हूँ, इसलिए ना तो चाय बनाता हूँ, बस कभी कभार होटल से चाय पी लेता हूँ। अम्मी आगे से कहती, बेटा जब भी तुम्हारा चाय पीने का दिल चाहे तो हमारे घर आकर पी लिया करो, ये भी तो तुम्हारा अपना ही घर है। मगर अब वो मुझे चाय के लिए भी ना कहता था। जाने कि उसका ये रवैया मुझे तकलीफ देने लगा। ऐसी मुहम तकलीफ जिसे उंगली में सुई चुभ जाए तो चुभन होती है। नहीं जानती थी कि जरा सी चुभन कभी कभी बहुत बड़ा आजार बन जाती है। मैं भी इन दिनों ऐसी ही कैफियत से गुजर रही थी। मेरा दिल हर वक्त बेचैन रहता और दिल में उसकी बेरुखी से जैसे उसकी मोहब्बत घर करती जा रही थी। मैं यही सोचती थी कि शायद वो मुझसे नाराज है कि मैंने उसकी बात न सुनी, या फिर मुझसे कोई गलती हो गई है जो वो यूं बेरुखी बरते हुए है। एक दिन हमारे कॉलेज में फन फेयर के हवाले से फंक्शन था। मैं कॉलेज के लिए रूटीन से थोड़ा लेट निकली। गली से गुजरते हुए वो अचानक मुझे मिल गया। उसे देखते ही मेरे दिल की मुरझाई हुई कली
जैसे खिल सी गई। वो भी मुझे देखकर रुक गया। मैंने उसे बुलाने को खुद ही पूछा, कहिए क्या कहना है। वो कहने लगा, तुमसे उस दिन बहुत जरूरी बात करनी थी, मगर तुम मानी ही नहीं, इसलिए मैं खामोश हो गया। मैंने कहा कि आप कह दीजिए। वो कहने लगा कि अम्मी गांव से आई हुई हैं, तुमसे उनको मिलवाना था। मैंने कहा, तो आप उन्हें हमारे घर ले आते। वो कहने लगा, घर भी लाना ही चाहता था। घर आने से पहले वो एक नजर तुमको देखना चाहती हैं। वो गांव की सोच रखती हैं और उनका कहना था कि किसी लड़की के घर जाने से पहले एक नजर उसको पहले देखना चाहिए। घर वालों से तो बाद में बात हो जाएगी, पहले देखो तो सही कि लड़की मेरे दिल को भाती भी है कि नहीं। उनसे बहस नहीं कर सकता, वैसे वो किसी के घर आती जाती नहीं है। मैंने पूछा कि आपका घर कहाँ है। वो सामने है, उसने हाथ से इशारा करते हुए कहा। मैंने कहा, ये तो हमारे घर से बहुत करीब है। हाँ, इसीलिए तो उस दिन मैंने तुमसे कहा था कि 5 मिनट को चली चलो। आप भी तो अधूरी बात करते हैं, फिर कोई क्या समझे। मैं उस दिन घर में अकेली थी और अम्मी को बताए बगैर मैं कहीं जा भी नहीं सकती थी। अगर फैसल भाई को पता चल जाता तो वो क्या सोचते। मैं ये कहकर आगे बढ़ गई। वो तेजी से कदम भरता मेरे करीब आ गया। क्या तुम अभी मेरे साथ चल सकती हो? बस 2-4 मिनट के लिए। देखो, वो है मेरा घर। उसने एक दरवाजे की तरफ इशारा किया। ये मकान हमसे बस 2-4 कदम पर ही था। उसने इल्तिजाइया अंदाज में कहा कि मेरी वालदा भी हैं, तुम्हें अब उनसे मिलवा देता हूँ। मैं भी काफी दिनों के बाद उससे बात कर रही थी। अब दोबारा उसे नाराज करके उसकी नाराजगी मोल नहीं लेना चाहती थी कि जिसने आगे ही बहुत दिनों मुझे बेचैन रखा था। ये सोच करके उसकी वालदा होंगी, मैं उसके साथ उसके घर अंदर चली गई। दरवाजे पर खड़े होकर कुछ झिझकी तो उसने कहा, क्या सोच रही हो अरुषा, अंदर आ जाओ, अम्मी अंदर ही हैं, आओ उनसे मिल लो। एक बार तुमको देख लेंगी तो फिर उनको तुम्हारे घर लाना मेरे लिए आसान हो जाएगा। मैं समझ गई कि वो क्या कहना चाह रहा था। यकीनन उसने मेरा जिक्र अपनी माँ से किया होगा। मेरे दिल में मुसर्रत के फूल खिल रहे थे, गोया कि वो भी मुझे पसंद करता है और मुझसे शादी तक करना चाहता है। बस यूं ही मुझसे बेरुखी बरते हुए था। अगर उसकी माँ ने मुझे पसंद कर लिया तो वो मेरा रिश्ता मांगने आएंगी। मैं दिल में दुआ करने लगी कि काश मैं उनको पसंद आ जाऊं। लम्हा भर को पहली बार मेरे जहन में चकाचौंध हुई। दिल में इस ख्याल से मुसरत का एहसास जागा कि इतना अच्छा लड़का मुझे अपनाना चाहता है, जिसमें कोई कमी ढूंढने से भी नहीं मिलती और जिसने कभी मुझसे आज तक मोहब्बत का इजहार भी नहीं किया और अब डायरेक्ट अपनी अम्मी से मिलवा रहा था। इन दिनों मेरी अम्मी भी मेरे रिश्ते के लिए बहुत फिक्रमंद रहती थी। वो पेपर होते ही मेरी शादी के फर्ज से सबकुदोश होना चाहती थी। आओ, सिर्फ 2 मिनट की बात है, मेरी अम्मी से मिल लो। उसने ये बात इतनी समाजत से कही कि मैं कदम आगे बढ़ा दिए। मेरे दिल में चोर न था। मैं उसके पीछे पीछे कदम बढ़ाती हुई जब कमरे में पहुंची तो मैं ये देखकर हैरान रह गई कि वहां तो कोई भी नहीं था। इधर उधर देखा कि शायद घर के दूसरे हिस्से में हो। अदनान कमरे से बाहर चले गए और फिर मैं ये सोचकर बैठ गई कि शायद उन्हें बुलाने गया हो और मैंने कमरे का जायजा लेना शुरू कर दिया। कमरा जो कि बहुत साफ सुथरा और सलीके से सजा हुआ था। जब वो कमरे में वापस आया तो मैंने पूछा कि अम्मी कहाँ हैं। वो कहने लगा कि पड़ोस में गई हैं, तुम आराम से बैठो। जब तक वो आती हैं मैं तुमसे कुछ बातें करना चाहता हूँ। मेरे लिए तुम्हारी मर्जी जानना भी बहुत ज्यादा जरूरी है। मैंने अनजान बनते हुए कहा कि किस बारे में। फिर वो मुस्कुराकर कहने लगा कि मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ। ये सुनते ही मेरा दिल खुशी से महक उठा, जैसे मुझे अपने कानों पर यकीन ही ना आ रहा हो। क्या तुम रजामंद हो मुझसे शादी करने के लिए? क्योंकि तब ही मैं अम्मी को रिश्ते के लिए तुम्हारे घर लाऊंगा। ऐसा ना हो कि तुम्हारी मर्जी जाने बगैर उन्हें ले जाऊं और तुम ही इनकार कर दो, फिर तो अम्मी नहीं मुझे छोड़ने वाली। उसने हंसते हुए कहा, बस यही वो जरूरी बात थी जो मुझे तुमसे करनी थी। मुझे तुम्हारे घर खौफ सा था। यहाँ हम इस मामले पर आराम और सुकून से बात कर सकते हैं। पहली बार मुझे उससे हिजाब आया और मैं शर्मा गई। मैंने अपनी शर्म को छुपाते हुए पूछा कि अम्मी कब आएंगी? आ जाएंगी। दरअसल अम्मी मेरी बहन के जहेज के लिए पड़ोसन के साथ बाजार गई हैं। मैं चौंक पड़ी। ओह, तब तो उनको काफी टाइम लगेगा। मुझे कॉलेज जाने को देर हो रही है। अभी मुझे जाने दे।
दरअसल तन्हाई में उसके साथ बैठने से मैं खौफ सा महसूस कर रही थी, तो जाने को उठ खड़ी हुई। वो मेरे आगे आकर खड़ा हो गया और कहने लगा, अभी नहीं, प्लीज थोड़ी देर तो और बैठो, अभी मुझे तुमसे कुछ बातें करनी है। इतनी मुश्किलों से तो मौका मिला है, न जाने फिर हमें इस तरह अकेले बैठकर बातें करने का मौका मिले या नहीं। मैंने कहा कि मैं दोबारा आ जाऊंगी। मुझे लगता है कि आपकी अम्मी आज जल्दी नहीं आएंगी, क्यों कर बाजार गए तो काफी टाइम लग जाता है इंसान को। मैं तकरार करने लगी। मैं कहती हूँ मुझे जाने दे, और वो कहता कि पहले मेरी बात सुन लो। उसने मुझे रोकने को मेरा हाथ पकड़ लिया। मुझे बहुत अजीब सा लगा और कुछ गुस्सा भी आया। मैंने कहा, अदनान, रिश्ते इस तरह नहीं बांधे जाते, इस तरह तो मोहब्बत को खत्म किया जाता है। अभी हमारे दरमियान ये बात हो ही रही थी कि दरवाजे पर दस्तक हुई। अदनान ने कहा कि तुम यहाँ ठहरो, बाहर मत आना, पहले मैं देख लूं कि कौन आया है। हो सकता है कि मेरा कोई दोस्त ना हो। जाते हुए वो बाहर से उस कमरे की कुंडी लगा गया जहां मैं बैठी थी। मैं भी खामोश रही, क्योंकि दस्तक से मेरे भी हाथ पांव फूल रहे थे कि कहीं मुझे कोई देख न ले। मुझे उसके कदमों की आहट बैरूनी दरवाजे तक जाते हुए सुनाई दे रही थी। दर खोलने की आवाज आई और फिर बंद होने की। घर से निकलने के बाद गेट को उसने बाहर से ताला लगा दिया। जो अभी आया था, जो भी था, वो उसके साथ चला गया था। वो मुझे अकेले घर में मुकफल करके चला गया। परेशानी और खौफ से मेरा दम घुटने लगा, हाथ पांव सुन होने लगे। लगता था कि मैं बेहोश हो जाऊंगी। आखिर वो घर से बाहर क्यों चला गया? ऐसा कौन सा शख्स आया था कि उसके साथ फौरी तौर पर जाना नागुज़ेर हो गया था? खौफ से मुझे अपनी सांसें बंद होती महसूस हो रही थी। मैं बेड पर बैठकर दुआएं करने लगी। आधा घंटा गुजर गया, मगर अदनान ना लौटा। इस ख्याल से कि मैं ताले में बंद हूँ, न जाने कब और कब तक मुकफल रहूंगी, दहशत से मेरी जान निकल रही थी। लगता था गुजरते वक्त का एक एक लम्हा भारी कदमों से मुझे रोनता जा रहा है। मैंने सामने घड़ी पर नजर दौड़ाई, 2 घंटे गुजर चुके थे। जो खौफ ने नीम जान कर दिया, तो मैंने कमरे को बगौर देखा। बेड के पास दीवार में खिड़की नजर आई। मैंने उसको खोला। वो उकबी गली में खुल रही थी। यहाँ से कूदकर मैं बाहर निकल सकती थी, लेकिन ये खिड़की जरा ऊंचाई पर दीवार में नस्ब की गई थी और रोशनदान जितनी चौड़ी थी। मैं बमुश्किल उससे गुजर सकती थी, लेकिन गली में गिरने से चोट का अंदेशा था। ताहम यहाँ रहने और पकड़े जाने का खौफ इससे बदतर सूरत हाल थी कि मुझे इस वक्त यहाँ कैद रहना था, जब तक कि अदनान लौट कर ना आ जाता। खुदा जाने कि वो कितनी देर बाद लौट कर आएगा। क्या खबर अचानक क्या जरूरत पड़ गई कि मुझ तक से बात न कर सका और बाहर से ही चला गया। घबराहट से मेरा दिल बंद हुआ जाता था। तभी मैंने यहाँ से निकल भागने का इरादा किया। मैं उस वक्त को कोसने लगी जब मैं उसके घर आई थी। मैंने मेज घसीट कर दीवार से लगाई और बहुत हिम्मत करके खिड़की से बाहर कूद गई। गली सुनसान थी। डर था कि बहुत चोट आएगी। सच शुक्र कि चोट आई जरूर, मगर बहुत ज्यादा नहीं। मैं उसे सह गई और किसी तरह लंगड़ाते हुए घर पहुंच गई। जाते ही बिस्तर पर लेट गई। अम्मी को यही बताया कि कॉलेज की सीढ़ियों से मेरा पाँव फिसल गया था। थोड़ी देर लेटने के बाद मुझे एहसास हुआ कि मेरी टांग दर्द कर रही है। इस वक्त तो ज्यादा दर्द नहीं हो रहा था, मगर टाइम गुजरने के साथ साथ दर्द बढ़ता गया। मैंने पेन किलर खाई और खाकर सो गई और तौबा कर ली कि दोबारा ऐसी गलती कभी न करूंगी। आज तो अल्लाह ने बचा लिया था। रात भर में दर्द से न सो सकी। सुबह को अल्लाह के हजूर सद्दा शुक्र अदा किया कि उसने मेरी इज्जत और आबरू को महफूज रखा था। मैं बखारियत वक्त पर घर पहुंच गई थी। घर वालों को किसी बात का इल्म न हुआ था, वरना मेरी शामत आ जाती। अगले रोज इतवार था। भाई घर पर थे कि अदनान आ गया। मैंने तो उससे कोई बात न की। फिर मैं सोचने लगी कि इसको भी क्या कहूँ। गलती तो मुझसे भी हुई है, अब इस गलती को भुला दूं तो अच्छा है। आइंदा के लिए तौबा कर ली कि मैं आइंदा किसी की बातों में ना आऊंगी। 1 हफ्ता तक मेरी टांग में दर्द रहा। यूं 3 हफ्ते गुजर गए। एक रोज अदनान को मुझसे बात करने का मौका मिल गया। वो कहने लगा, या तुमसे थोड़ा सा भी इंतजार न हुआ और भाग गई? क्या मैं खा जाता तुमको? मालूम है कि मैं कितना परेशान रहा हूँ। तमाम रात में सो न सका था। मुझे तो इस बात पर और गुस्सा आने लगा कि उल्टा मुझसे ये सब बोल रहा है। मैंने कहा, अच्छा, आपने मुझे घर बुलाकर जलील किया और ताले में बंद करके चले गए, और उल्टा शिकवा भी आप कर रहे हैं।
وہ سر پکڑ کر کہنے لگا کہ جانتی ہو اس روز کیا ہوا تھا؟ اس روز جس نے دستک دی تھی وہ تمہارا بھائی فیصل تھا۔ اس کو مجھ سے کوئی کام تھا۔ اگر میں تم کو بتانے اندر آتا تو وہ بھی میرے پیچھے آ جاتا۔ تب میں اس کو کیسے روکتا کہ اندر مت آؤ اور دروازے پر ہی رہو۔ میں نے کہا کہ آپ بھائی سے کہہ سکتے تھے کہ آپ کی امی گھر پر ہیں، اور بھائی امی کو سلام کرنے اندر آ جاتا، مگر وہ جانتا تھا کہ امی 2 روز قبل ہی گاؤں روانہ ہو چکی تھی۔ میں حیران ہوئی، گویا آپ نے اس دن مجھ سے غلط بیانی سے کام لیا۔ آپ کی امی روشن کے ساتھ بازار گئی ہیں۔ آپ نے مجھ سے جھوٹ کیوں بولا؟ اس لیے تاکہ تم سے کچھ دیر بات کر سکوں۔ یوں تو تم آتی نہ، سوچا امی کا بہانہ لگاتا ہوں۔ عدنان کی تعویل پر مجھے بہت دکھ ہوا۔ وہ محبت تو کیا پاتا، اس نے میرا اعتبار بھی کھو دیا تھا۔ کچھ دن تو میں اس سے بہت ناراض رہی اور اس کے خلاف سوچتی رہی، لیکن پتہ نہیں کیوں اس کو جھوٹا جان کر بھی مجھے اس سے نفرت نہ ہوئی، بلکہ اب تو اور زیادہ اس کے بارے میں سوچے میرے دل و دماغ میں دھوم اڑانے لگی۔ عجیب دل کی کیفیت تھی، نہ اسے محبت کر سکتی تھی اور نہ نفرت۔ کبھی کبھی دل چاہتا اگر وہ سچا ہے تو کیا ہی اچھا ہو کو اپنی والدہ کو ہمارے گھر لا کر میرا رشتہ مانگ لے۔ امید تھی کہ وہ ایک نہ ایک دن ضرور ایسا ہی کرے گا۔ امید کی یہ جوت میرے من میں جاگنے لگی اور میں دن رات عدنان ہی کے بارے میں سوچنے لگی۔ مجھے اب اس سے پہلے سے بھی زیادہ محبت ہوتی جا رہی تھی۔ کالج میں بھی میرے پیپر شروع ہو گئے۔ اس واقعے کے 2 ماہ بعد اچانک عدنان کے گھر پر تالا لگ گیا۔ ایک دن میں نے امی سے پوچھا تو امی نے کہا شاید اس کا تبادلہ ہو گیا ہے، کیونکہ وہ اب ہمارے گھر بھی نہیں آتا تھا۔ مجھے اب ہر وقت یہی پریشانی رہتی۔ بھائی سے بھی میں نہیں پوچھ سکتی تھی کیونکہ حجاب مانے تھا۔ کئی ماہ گزر گئے، دل کی موہوم سی خلش جھاڑ کا کانٹا بن گئی، مگر معمہ حل نہ ہوا۔ میں سوچتی کہ اگر اس کا تبادلہ نہیں ہوا تو کیا ہوا ہے۔ اب میرے سالانہ امتحان ہو گئے اور میں 4th ایئر میں پہنچ گئی، مگر عدنان کا کچھ بھی پتہ نہ چلا۔ مجھے ہر وقت بس اسی کا انتظار رہتا تھا۔ دروازے پر بھائی کا کوئی بھی دوست آتا تو مجھے لگتا کہ جیسے عدنان آیا ہو۔ ایک روز میں کالج سے لوٹتے ہوئے عدنان کے گھر کے سامنے سے گزر رہی تھی کہ دروازے پر ایک 6-7 برس کی بچی کو کھڑا پایا۔ مجھے ایک امید کی کرن سی مرلوم ہوئی۔ میں اس کی طرف بڑھی تو وہ بچی مجھے دیکھ کر اندر بھاگ گئی۔ میں بھی اس کے پیچھے پیچھے گھر میں چلی آئی۔ مجھے گمان تھا کہ عدنان کے گھر والے نہ آ گئے ہوں۔ ایک امید میرے قدم خود بخود آگے بڑھاتی جا رہی تھی۔ مجھے لاؤنج میں کوئی نظر نہ آیا تو سیدھی دھیمے دھیمے قدم اٹھاتی کچھ جھجکتے ہوئے کمرے میں چلی آئی۔ کمرہ وہی تھا، مگر پہلے سے زیادہ سجا ہوا تھا اور ہر شے نق شق سے درست۔ میرے سامنے سنگار میز پر میک اپ کا سامان رکھا ہوا تھا۔ میں دروازے کے پاس کھڑی سوچوں میں گری تھی کہ ایک خاتون دوسرے کمرے سے اندر آئی۔ مجھے دیکھ کر بولی کہ دروازے پر کیوں کھڑی ہیں، اندر آ جائیے۔ پھر مجھے صوفے کی طرف اشارہ کیا، آئیے بیٹھیے۔ میں بیٹھ گئی، دل میں سوچ رہی تھی کہ شاید کوئی نئے لوگ آ گئے ہیں۔ ایک امید کے ساتھ بیٹھی رہی کہ چلو ان سے ہی پوچھتی ہوں کہ پہلے رہنے والے لوگ کہاں گئے۔ وہ مجھ سے پوچھنے لگی کہ آپ کون ہیں اور کہاں سے آئی ہیں۔ میں نے کہا کہ میں نزدیک ہی سے آئی ہوں، فیصل کی بہن ہوں۔ اچھا، فیصل بھائی کی بہن ہیں آپ؟ میں نے پوچھا، کیا آپ میرے بھائی کو جانتی ہیں؟ ہاں، عدنان اکثر ان کا ذکر کرتے رہتے تھے۔ میں جب گاؤں سے یہاں آئی تو وہ ہمارے گھر بھی آئے تھے، اب بھی کبھی کبھی آ جاتے ہیں عدنان سے ملنے کے لیے۔ میں سمجھ گئی کہ وہ عدنان کی کوئی جاننے والی ہے، کیونکہ اس کے پہلو میں ایک 6-7 سال کی بچی بھی بیٹھی تھی۔ کیا آپ عدنان کی بہن ہیں؟ میں نے خاتون سے پوچھا۔ ارے نہیں، میں تو ان کی بیوی ہوں۔ یہ سنتے ہی میرے قدموں سے جیسے زمین نکل گئی، ساری امیدیں دم توڑ گئی۔ وہ عورت کہنے لگی کہ ہماری شادی کو 8 ماہ ہوئے ہیں۔ شادی کے بعد 6 ماہ میں گاؤں میں رہی، یہاں آئے مجھے 2 ماہ ہوئے ہیں۔ اس انکشاف سے میرے دل میں اندھیرا سا چھا گیا، جیسے کسی نے پھونک کر امید کے چراغ کو بجھا دیا ہو۔ تو اس نے شادی کر لی ہے؟ خدا جانے ہمارے گھر میں اس بات کا تذکرہ کسی نے مجھ سے کیوں نہ کیا، حالانکہ وہ امی کا بیٹا بنا ہوا تھا۔ تو یہ عدنان کی دلہن ہے؟ پھر میں نے بے یقینی کے ساتھ سوچا اور غور سے اس عورت کا چہرہ دیکھنے لگی۔ خوبصورت نقوش کی ایک پرکشش سی لڑکی تھی۔ میں سوچنے لگی کہ عدنان نے واقعی شادی کر لی ہوگی، تبھی کمرے میں گھر گرہستی کا ماحول ہے۔ برآمدے میں واشنگ مشین، ڈرائر اور خوبصورت بالکل نئے صوفے نظر آ رہے تھے۔
مجھے سوچوں میں گم دیکھ کر وہ بولی کہ عدنان فیصل بھائی کا ذکر بہت محبت سے کرتے ہیں۔ وہ اکثر کہتے ہیں کہ میرا بہت اچھا دوست ہے اور بالکل بھائیوں جیسا ہے۔ جیسا ہاسٹل میں ساتھ تھے تو اس نے میری بہت مدد کی۔ یہاں بھی جب تبادلہ ہوا تو کرائے کا یہ مکان اس نے ہی اپنے گھر کے پاس تلاش کر کے دیا تھا تاکہ پردیس میں مخلص دوست کا قرب رہے۔ میں نے بڑی مشکل سے ہمت جمع کرتے ہوئے کہا، یہ تو ہے، شہر میں اپنا کوئی رشتہ دار نہ ہو تو دوست کے گھر والے ہی اپنے جیسے ہوتے ہیں۔ تبھی امی نے انہیں اپنا بیٹا بنا لیا تھا اور ان کا بہت زیادہ خیال رکھتی تھی، لیکن کچھ عرصے سے انہوں نے گھر آنا چھوڑ دیا تھا۔ امی بھی ان کے بارے میں فکر مند ہے اور ہم یہی سمجھ رہے تھے کہ شاید ان کا تبادلہ ہو گیا ہے۔ وہ کہنے لگی، جی یہ بھی درست ہے، تبادلہ مظفر گڑھ ہوا ہے، اس لیے 2-3 گھنٹے آنے جانے میں لگ جاتے ہیں۔ آفس سے تھک کر آتے ہیں، تھوڑا سا جو ٹائم ملتا ہے وہ گھر کا سودا سلف لانے یا کسی اور کام میں گزر جاتا ہے۔ اسی وجہ سے آپ لوگوں کی طرف بھی نہیں جا پاتے، مگر فیصل بھائی تو آ جاتے ہیں۔ ہماری شادی میں بھی وہ گاؤں آئے تھے، مگر آپ لوگ کیوں نہیں آئے، حالانکہ فیملی کا دعوت نامہ تھا؟ اچھا، میں نے ذرا حیرت سے کہا، دراصل میرے بھائی کی عادت ہے کہ وہ ہمیں دوستوں کے گھر نہیں لے جاتے۔ ممکن ہے کہ انہوں نے امی سے کہا ہو، مگر امی کو گھٹنے میں درد رہتا ہے اور دوری کا سفر نہیں کر سکتی۔ میرا خیال صحیح تھا، بھائی نے والدہ سے تذکرہ کیا تھا، لیکن مجھ کو نہ بتایا کہ میرے دوست کی شادی ہے۔ عموماً بھائی اپنی بہنوں سے دوستوں کے بارے میں باتیں کم ہی کرتے ہیں، تبھی شاید میں لا علم تھی۔ پھر وہ کہنے لگی کہ آپ کے بھائی کئی دنوں سے پریشان تھے، وہ کسی کام کے سلسلے میں اسلام آباد کے چکر لگا رہے تھے، اب بھی شاید گئے ہوئے ہیں۔ شاید آپ کو آپ کے بھائی کے ذریعے علم ہوا ہوگا کہ عدنان فیملی کو ملتان لے آئے ہیں۔ میں نے کہا نہیں، مجھے بچی کو دروازے پر کھڑا دیکھ کر خیال گزرا کہ فیملی آ چکی ہے، تبھی خیریت معلوم کرنے اندر آ گئی۔ آپ کی ساس جی بھی یہاں آتی رہتی ہیں، اس لیے میں نے اطلاع کہہ دیا، مگر خاتون نے یہ نہ پوچھا کہ وہ آپ سے ملی ہے یا نہیں۔ میں بھی بات گول کر گئی، میں امی کو آپ کا بتاؤں گی تو وہ ملنے ضرور آئیں گی۔ ضرور ضرور آئے، مجھے خوشی ہوگی، بلکہ میں عدنان سے کہوں گی کہ مجھے ان سے ملانے لے چلے۔ کل وہ بھی اسلام آباد چلے گئے، فیصل بھائی کا تبادلہ رکوانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اسلام آباد تو فیصل بھائی کو بہت دور پڑے گا، اسی وجہ سے دونوں پریشان ہیں۔ میں نے کہا، آپ سے مل کر مجھے بہت خوشی ہوئی، ہم آپ کی دعوت کریں گے۔ میں امی کو بتاؤں گی میں نے گفتگو میں اخلاق کے تقاضے پورے کیے اور چائے بنا کر لے آئی، مگر 2 گھونٹ میں بمشکل حلق سے اتار سکی۔ اچھا باجی، اب اجازت لوں گی، دیر ہو رہی ہے، امی فکر مند ہوں گی۔ چلتے ہوئے بچی کا خیال آیا جو برآمدے سے کمرے میں آ گئی تھی۔ یہ بچی آپ کی کیا لگتی ہے؟ چلتے چلتے میں نے آخری سوال کیا۔ یہ میری نند کی بیٹی ہے، مجھ سے اور عدنان سے بہت پیار کرتی ہے، اس لیے اس کو ہم ساتھ لے آئے۔ اس کے ساتھ تنہائی کا احساس نہیں ہوتا اور وقت اچھا گزر جاتا ہے۔ میں نے کہا، میں بھی اس بچی کی مشکور ہوں، اگر یہ دروازے پر کھڑی نہ نظر آتی تو میں بھی گھر کے اندر نہ آتی۔ اچھا ہوا کہ یہ مجھے نظر آ گئی اور آپ سے ملاقات بھی ہو گئی۔ اس وقت عدنان کی شادی کے انکشاف سے میرے دل کی حالت ایسے ہو رہی تھی کہ جیسے وہ سخت قابض سے دل کی دھڑکن کو جاری رکھے ہوئے ہو۔ میں نے بڑی مشکل سے خود کو سنبھالا ہوا تھا، جانے کیوں ایسی کیفیت ہو گئی جیسے چلتے چلتے اچانک گہرے گڑھے میں گر گئی ہوں۔ حالانکہ خود کو یقین دلا رکھا تھا کہ مجھے عدنان سے محبت نہیں ہے۔ اگر یہ محبت نہ تھی تو خدا جانے کیا بلا تھی جو میرے ہوش و حواس پر حملہ آور ہو گئی تھی۔ گھر آ گئی تو لگا کہ اپنی روح کہیں اور چھوڑ آئی ہوں، جسم بے جان، دل افسردہ تھا۔ کمرے میں آ کر بستر پر لیٹی تو شام تک ایسے ہی پڑی رہی۔ آنسو اب میری آنکھوں سے رکنے کا نام ہی نہ لے رہے تھے۔ آج مجھے ساری دنیا خالی اور بے رونق لگ رہی تھی۔ امی نے دیکھا کہ آج عروشہ اپنے کمرے سے نکلی ہی نہیں ہے۔ وہ چائے کا کپ لے کر آ گئی۔ بیٹا، طبیعت تو ٹھیک ہے، کیا ہوا ہے تمہیں؟ جب سے کالج سے آئی ہو کمرے سے ہی نہیں نکلی، کھانا بھی نہیں کھایا؟ امی، کل کے ٹیسٹ کی تیاری کرنی تھی، بس وہی کر رہی تھی، تھک گئی تو آنکھ لگ گئی۔ کھانا کالج کی کینٹین سے ہی کھا لیا تھا میں نے بہانہ کیا اور ان کو نہ بتایا۔ کالج سے لوٹتے ہوئے میں عدنان کے گھر چلی گئی تھی اور وہاں سے دل کی ویرانی کا سامان ساتھ لائی ہوں۔ اس کے بعد دل چاہا کہ خوب روؤں، مگر میں رو نہ سکی۔ حیرت تھی کہ دل رو رہا تھا مگر آنکھوں سے ایک آنسو نہ ٹپکا۔
جیسے سارے آنسو خشک ہو گئے تھے۔ تبھی تو اشکوں کا دریا میرے وجود کے اندر کسی لاوے کی طرح بہہ رہا تھا۔ اس دن کے بعد بہت عرصے تک میں ڈپریشن میں رہی اور اسی نقطے پر ہر وقت غور کرتی رہتی کہ اگر مجھے عدنان سے محبت ہی نہ تھی تو میں کیوں اتنی پریشان ہوں۔ میں خود کو تسلی دیتی کہ اس نے اور نہ ہی میں نے کبھی ایک دوسرے سے محبت کا اقرار یا اظہار کیا۔ نہ اکیلے میں مجھے اسے ملنے کی خواہش تھی اور نہ ایسی حالت ہوئی کہ اس کو دیکھے بن چین نہ ملتا۔ بس ایک موہوم سی پریشانی تھی، مگر یہ محبت نہ تھی۔ پسندیدگی ہو سکتی ہے تو کیا تھا، بس ایک بار دل میں اتری تو خلش بن گئی۔ اس واقعے کی 6 ماہ بعد میری شادی ہو گئی اور میں بیاہ کر لاہور آ گئی۔ میرے شوہر اچھے انسان ہیں اور خوبصورت اور خوبصیرت ہیں۔ رفتہ رفتہ مجھے ان سے لگاؤ اور محبت ہونے لگی اور ماضی کی تیکھی خلش مٹنے لگی۔ آج میرا دل نیک سیرت جیون ساتھی کی محبت سے معمور ہے، اتنا کہ کسی اور کے بارے میں سوچنا بھی گناہ سمجھتی ہوں۔ کہنے کو تو یہ زندگی کا ایک معمولی واقعہ تھا، لیکن اس نے میرے حیات کے کینوس پر گہرے نقوش چھوڑے ہیں۔ اگر آپ بھی ڈائجسٹ کی کہانیاں میری زبانی سننا چاہتے ہیں تو میرے چینل سدرا کی کہانیاں کو ضرور سبسکرائب کریں۔ میں انشاءاللہ ایک نئی کہانی کے ساتھ پھر سے حاضر ہوں گی۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔